बस इतना सा, जो मेरे साथ हुआ तुम्हारे साथ नहीं करना चाहता। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मेरी ज़िंदगी है तू के एपिसोड 34 के बारे में। एपिसोड की शुरुआत एकदम से कामयार के इमोशनल ब्रेकडाउन से होती है। वो बिल्कुल टूटा हुआ, आंखों में आंसू भरे और आवाज़ में एक ऐसा दर्द जो स्क्रीन से बाहर भी महसूस होता है। वो अपनी सारी ज़िंदगी की गलतियों का इकरार करता है, अपने हाथों को अपने चेहरे पर रख कर बोलता है, मैं बुरा इंसान हूँ, मैं एक बुरा शोहर हूँ। हर लफ्ज़ के साथ उसकी सांस रुकती सी लगती है, जैसे सालों का बोझ एक साथ दिल से बाहर निकल रहा हो। इस सीन में पहली बार हम देखते हैं कि कामयार की वो पुरानी सख्त और अनब्रेकेबल ईगो कम्प्लीटली टूट जाती है। उसकी वो हमेशा ऊपर रहने वाली नज़र अब नीचे झुकी हुई है, हाथ कांपते हुए, और आवाज़ में वो सच्चा गहरा रिग्रेट इतना स्ट्रॉन्ग है कि स्क्रीन के सामने बैठकर दिल में एक दर्द सा महसूस होता है। बिलाल अब्बास खान ने इस मोमेंट को इतना नेचुरल और रॉ प्ले किया है कि लगेगा कि जैसे उनका ये पर्सनल ब्रेकडाउन हो। कोई फेक एक्टिंग नहीं, सिर्फ असली इंसानियत और टूटने का एहसास। ये सीन सिर्फ एक ब्रेकडाउन नहीं, ड्रामे का सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट टर्निंग पॉइंट है। यहाँ से कामयार का पूरा करैक्टर और कम्प्लीटली बदल जाता है। वो जो पहले अपनी ईगो और घमंड में डूबा हुआ था, अब एक नया इंसान बनकर उभरता है। एक ऐसा शोहर जो अपनी गलतियां एक्सेप्ट कर चुका है और अब सिर्फ आयरा के लिए, उसके रिश्ते के लिए कुछ भी करने को तैयार है। इस एक सीन ने पूरे ड्रामा को नए हाइट दे दी है, और एपिसोड के आगे के हिस्से में जो पावरफुल एंडिंग आता है वो इस रिग्रेट और चेंज को बिना अधूरा लगता है। ओवरऑल एपिसोड 34 ने सिर्फ स्टोरी को ख़त्म नहीं किया, बल्कि दिल में एक ऐसा सबक छोड़ा है कि गलतियां माफ़ हो सकती हैं, मगर अगर दिल रिग्रेट हो। बहुत ही ज़बरदस्त और यादगार फाइनल। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो ज़रूर देखिए, क्योंकि ये सीन अकेला ही पूरे ड्रामा जस्टिफाई कर देता है। दूसरी तरफ एपिसोड 34 में आयरा की ज़िंदगी का दर्द पूरी इंटेंसिटी और सच्चाई के साथ दिखाया गया है। अब कामयार अपना ब्रेकडाउन कर रहा होता है, कैमरा एकदम से उसकी तरफ घूमता है। आयरा वहाँ खड़ी है, बिल्कुल सुनसान, आंखों में आंसू की लकीर बन गई है, चेहरा इतना उड़ा हुआ जैसे उसने सालों की नींद और खुशियाँ एक साथ खो दी हों। वो धीरे से टूटी हुई आवाज़ में कहती है, मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई कामयार। बस ये एक डायलॉग, लेकिन इसमें उसका पूरा जिस्म दर्द से कांप उठता है। उसकी आवाज़ में वो गहरा सन्नाटा, वो टूटा हुआ ट्रस्ट, वो बेबस मोहब्बत और सालों की सेक्रीफाइस सब एक साथ उभर आते हैं। आंखों में आंसू बह रहे होते हैं, लेकिन वो उन्हें पहुंचती भी नहीं। हाथ अपने सीने पर टाइटली बांधे हुए, जैसे दिल को संभल रही हो जब टुकड़े टुकड़े हो चुका है। इस सीन में माहिरा खान ने आयरा के करैक्टर को इतना ज़बरदस्त प्ले किया है कि हर व्यूवर उसके दर्द को अपने अंदर महसूस कर सकता है। उसकी वह नज़र जिसमें पहले कामयार के लिए इंतहा प्यार था, अब सिर्फ वीरानी और धोखा दिखता है। वो कहती है कि उसने अपने हर खुशी, अपनी हर ख्वाहिश, अपनी पूरी ज़िंदगी उसके लिए कुर्बान कर दी थी, और आज उसके हाथों ही उसकी दुनिया उजड़ गई है। ये सीन सिर्फ इमोशनल नहीं, बहुत गहरा मैसेज भी देता है। जब किसी के दिल का ट्रस्ट एक बार टूट जाए तो मोहब्बत कितनी भी गहरी क्यों ना हो, वो भी धीरे धीरे कमज़ोर पड़ने लगती है। प्यार रह सकता है, लेकिन उसके साथ एक दर्द और एक खालीपन भी रह जाता है। ऑडियंस इस सीन से इतना डीपली कनेक्ट करती है कि बहुत सी लड़कियां अपने आंसू रोक नहीं पा रही थी। कामयार का ब्रेकडाउन और आयरा का ये टूटा हुआ मोनोलॉग
दोनों मिलकर एपिसोड को एक ऐसा हार्ट ब्रेकिंग यट पावरफुल टर्निंग पॉइंट बना देता है जो लास्ट तक दिल में बैठा रहता है। फिर एपिसोड 34 में एक बहुत स्ट्रॉन्ग और दिल को छू लेने वाला सीन आता है जब काम्या अपनी गलतियां माफ़ करवाने की कोशिश कर रहा होता है और इनडायरेक्टली बेटी के हवाले से बात करने लगता है। तब आयरा एकदम से रुक जाती है। उसकी आंखों में आंसू तो थे, लेकिन उसके साथ नई हिम्मत और शक्ति भी आ जाती है। वो सीधा काम्यार की तरफ देखती है, आवाज़ में एक ऐसी मजबूती जो पहले कभी नहीं देखी, और सिर्फ साफ थोड़ी ताज़गी के साथ कहती है, मेरी बेटी मेरे लिए कोई बोझ नहीं काम्यार, कभी नहीं थी और कभी नहीं होगी। उसकी ये बात कहते ही पूरा रूम सन्नाटा हो जाता है। आयरा का चेहरा अब रोने वाला नहीं बल्कि एक स्ट्रॉन्ग, बेबाक और इंडिपेंडेंट मदर का चेहरा बन चुका होता है। आंखों से आंसू अभी भी निकल रहे होते हैं, लेकिन उन आंसुओं के पीछे एक आग सी जल रही हो। वो अपने हाथों को अपनी बेटी की तरफ बढ़ाती है जैसे उसे अपने सीने से लगा रही हो, और बोलती है, लोग कहते हैं कि औरत के लिए बेटा होना ज़रूरी है, सोसाइटी कहती है कि बेटी बोझ होती है, लेकिन मेरी दुनिया तो मेरी बेटी है। मैंने अपनी हर खुशी, हर नींद, हर सपना उसके लिए छोड़ दिया, उसके लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद होने दी, लेकिन उसे कभी बोझ नहीं समझा। अगर दुनिया मुझे जज करना चाहती है तो कर ले, मैं अपनी बेटी के बिना एक पल भी नहीं जी सकती। इस मोमेंट में मायरा खान ने आयरा को एक बिल्कुल नए रूप में प्रेजेंट किया है। वो अब सिर्फ टूटी हुई मोहब्बत की औरत नहीं बल्कि एक मजबूत, सख्त और बेइंतहा प्यार करने वाली माँ के रूप में उभर कर आती है। उसकी बॉडी लैंग्वेज में एक अलग सी एनर्जी है, कंधे सीधे, नज़र उम्मीदी नहीं बल्कि चैलेंज भरी हुई, और आवाज़ में वो दर्द अब गुस्से और हिम्मत में बदल चुका होता है। ये सीन सिर्फ एक डायलॉग नहीं बल्कि एक पावरफुल मैसेज है। ये दिखाता है कि एक माँ का अनकंडीशनल लव किसी सोसाइटी के प्रेशर, किसी रिश्ते के टूटने और किसी धोखे से भी बड़ा होता है। आयरा यहाँ एक आइडियल स्ट्रॉन्ग वुमेन तौर पर सामने आती है जो अपनी बेटी के लिए दुनिया से लड़ने को तैयार है, चाहे उसे कितना भी तन्हा और टूटा हुआ क्यों ना फील हो। इस एक सीन ने पूरे एपिसोड को और गहराई दे दी है। काम्यार भी इस बात को सुनकर और ज़्यादा टूट चुका है, क्योंकि वो समझ जाता है कि उसने सिर्फ अपनी बीवी का दिल नहीं बल्कि उसकी माँ का दिल भी तोड़ा है, जो अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकती है। इसके तुरंत बाद एपिसोड में एक और बहुत पावरफुल और दिल को छू लेने वाला सीन आता है जब इरा अपने बेटी के लिए वो मजबूती वाली बात कर चुकी होती है और कमरे में सन्नाटा छा गया होता है। तब कैमरा धीरे से काम्यार के फादर की तरफ घूमता है। अंकल का चेहरा बहुत सीरियस और उड़ा हुआ है। वो अपनी कुर्सी से उठकर काम्यार के पास आता है, जहाँ काम्यार अभी भी ज़मीन पर बैठा और सर झुकाए आंसू बहाए हुए है। अंकल अपना हाथ काम्यार के कंधे पर रखे धीरे से कहते हैं, लेकिन गहरी आवाज़ में, बेटा अगर तुम किसी प्रेशर में हो, अगर ये रिश्ता तुम पर बोझ बन गया है तो वापस आ जाओ, घर वापस आ जाओ काम्यार, तुम के लिए हम सब हैं यहाँ। कोई तुम्हें जज नहीं करेगा, कोई तुम पर इल्ज़ाम नहीं लगाएगा। काम्यार ये सुनकर एकदम से शॉक हो जाता है। उसकी आंखें पहले झड़ती हैं, वो जैसे उसने अपने फादर से ऐसी बात कभी एक्सेप्ट की ही नहीं। सर उठाकर अपने फादर की तरफ देखता है और रोने वाली आवाज़ में बोलता है, अब्बू। अंकल की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं, लेकिन वो अपनी आवाज़ को कंट्रोल करने की कोशिश करता है और कहता है, मैं तुम्हारा बाप हूँ, मैंने तुम्हें बड़ा किया है, मैं जितना चाहूँ मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुम कितना प्रेशर फेस कर रहे हो,
सोसाइटी का, लोगों का, अपने खुद के ईगो का। अगर ये सब तुम्हें बर्बाद कर रहा है तो हम तुम्हें वापस अपने घर ले आएंगे। तुम्हारी अम्मी रोज़ तुम्हारा इंतज़ार करती हैं। तुम्हारी बहन तुमसे बात करने के लिए तरस रही है। लेकिन बेटा, ये फैसला सिर्फ तुम्हारा होना चाहिए। अगर तुम सच में आयरा और अपनी बेटी के बगैर नहीं सकते तो ये भी बता दो, क्योंकि अब और दर्द नहीं दे सकते उन दोनों को। सीन की इमोशनल टेंशन यहाँ पीक पर पहुँच जाती है। कामयार का पूरा जिस्म कांप रहा होता है। वो अपने फादर के हाथों को पकड़ लेता है और रो रो कर कहता है, अब्बू मैं गलत था, मैं सब कुछ बर्बाद कर चुका हूँ। प्रेशर नहीं, मेरा घमंड था, मेरी ईगो थी। मैं अपनी बीवी और बेटी को खोने से डरता हूँ, लेकिन अब मुझे डर है कि वो कहीं मुझे माफ़ ना करे। अंकल अपने बेटे को गले से लगा लेते हैं। दोनों बाप बेटा एक दूसरे से लिपट कर रोते हैं। बैकग्राउंड में सिर्फ हल्की सी इमोशनल म्यूज़िक बज रहा होता है। कोई डायलॉग नहीं, सिर्फ रोने की आवाज़ें और दिल को टूटने की आवाज़। ये सीन सिर्फ फैमिली का सपोर्ट नहीं दिखाता, बल्कि ये बहुत गहरा मैसेज भी देता है। कभी कभी इंसान अपने ईगो और दुनियावी प्रेशर में इतना उलझ जाता है कि सही और गलत का फ़र्क भी भूल जाता है। उस वक्त फैमिली ही उसे सच्चाई की तरफ ले आती है। फैमिली वो एंकर होती है जो तूफान में भी संभल लेती है। इस सीन में कामयार का कैरेक्टर और गहरी से दिखाया गया है। पहले वो अपनी ईगो में डूबा हुआ था, फिर ब्रेकडाउन हुआ और अब फादर के इस अनकंडीशनल सपोर्ट ने उसे और ज़्यादा टूटने और सच्चा बदलने का मौका दिया है। ये मोमेंट इतना इमोशनल था कि बहुत से व्यूवर्स ने यहाँ रुक कर फिर से आंसू बहाए। फैमिली के इस सीन ने एपिसोड को और भी मैच्योर और रियलिस्टिक टच दे दिया। वो अब बिल्कुल टूटा हुआ ज़मीन पर घुटनों के बल बैठा है। उसके चेहरे पर आंसू और पसीना मिला हुआ है, हाथ कांप रहे हैं, नज़र नीचे झुकी हुई है। आयरा उसके सामने खड़ी है, आंखों में दर्द और थकन है, लेकिन अब वो कुछ बोलने की हिम्मत भी नहीं कर पा रही। मुझसे बहुत ज़्यादा गलती हो गई है आयरा, बस ये एक सिंपल लाइन। लेकिन ये लाइन इतनी गहरी है और इतनी बड़ी है कि पूरा स्क्रीन सन्नाटा हो जाता है। इसमें कोई बड़ी एक्सप्रेशन नहीं, कोई बड़ा ड्रामा नहीं, कोई रोना धोना नहीं, सिर्फ एक इंसान जो अपनी पूर्ण ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती को फाइनली एक्सेप्ट कर रहा है। उसकी आंखों से आंसू बह रहे होते हैं, लेकिन वो अपने हाथों से इन्हें नहीं पहुँचता। वो आयरा की तरफ देखता है और फिर से आवाज़ में एक ऐसा दर्द जो दिल तोड़ देता है दोबारा कहता है, मुझसे गलती हो गई, बहुत ज़्यादा गलती हो गई। मैंने तुम्हारी मोहब्बत को, तुम्हारी इज़्ज़त को, तुम्हारी खुशियों को, सब कुछ कुचल दिया। मैंने तुम्हें इतना दर्द दिया कि अब शायद इसका कोई उलझ नहीं बचा। उसकी आवाज़ में वो पुराना घमंड बिल्कुल ख़त्म हो चुका होता है। सिर्फ एक टूटा हुआ, मजबूर और सच्चा शोहर बाकी रह जाता है। वो अपनी हाथों को आयरा की तरफ बढ़ाता है, लेकिन बच्चे में उसे बीच में ही रोक लेता है, जैसे खुद को एहसास हो गया हो कि उसका हाथ पकड़ने का हक भी बाकी नहीं रहा। फिर वो धीरे से बोलता है, ऑलमोस्ट विस्पर की तरह, मैं जानता हूँ शायद बहुत देर हो चुकी है, तुम्हारा दिल टूट चुका है, तुम्हारा ट्रस्ट टूट चुका है, और मैं वो सब कुछ खो चुका हूँ जो कभी मेरा था। इस एक लाइन के बाद वो फिर से सर झुका लेता है। उसके कंधे हिल रहे होते हैं। रोना नहीं, सिर्फ एक गहरा बेबस सिलसिला है जो उसके अंदर से निकल रहा होता है। ये सिंपल लाइन, मुझसे गलती हो गई, पूरे ड्रामे का सबसे पावरफुल और हार्ट ब्रेकिंग बन जाता है। उसकी इस बात में कोई बहाना नहीं, कोई जस्टिफिकेशन नहीं, सिर्फ सच्चा एहसास है। ये फील होता है कि उसे अपनी गलतियों का एहसास हो चुका है, लेकिन शायद अब वक्त गुजर चुका है, अब माफ़ी मांगने का कोई मतलब नहीं बचा। ऑडियंस को यहाँ सबसे ज़्यादा दर्द इस बात का होता है कि कामयाब बदल गया है।
لیکن اس کی بدلی ہوئی شخصیت کو آئرا شاید کبھی ایکسیپٹ نہ کرے۔ یہ ریگریٹ اتنا گہرا ہوتا ہے کہ ریئل ہو۔ بہت سے لوگ اس سین کو دیکھنے کے بعد شاید اسکرین سے ہٹ جاتے ہوں۔ یہ سین اور بھی زیادہ ایموشنل اور ڈیٹیل ٹریکس سے کچھ اس طرح بنایا جا سکتا ہے۔ احمد اور مہا کی لو سٹوری ایپیسوڈ کا سب سے سافٹ اور دل کو چھو لینے والا حصہ ہوتی ہے۔ ان کی پہلی ملاقات کسی پلان ٹریک سے نہیں ہوتی بلکہ ایک چھوٹے سے سائیکل ایکسیڈنٹ کے تھرو ہوتی ہے۔ مہا جلدی میں ہوتی ہے اور اچانک اس کی سائیکل احمد کے ساتھ ٹکرا جاتی ہے۔ احمد کے چہرے پر دونوں کے چہرے ایک پل کے لیے شاک ہو جاتے ہیں، پھر ہلکی سی جھجک کے ساتھ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں۔ احمد کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ہوتی ہے جبکہ مہا تھوڑی سی شرمندہ اور گھبرائی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ مومنٹ چھوٹا ضرور ہوتا ہے لیکن دونوں کے دل پر ایک ہلکا سا اثر چھوڑ جاتا ہے۔ لیکن احمد اور مہا کی محبت سچی ہوتی ہے اور وہ ہر مشکل کا آمنا سامنا کرتے ہیں، ایک دوسرے کا ٹرسٹ رکھتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ فیلنگز کو اور مضبوط بناتے ہیں۔ آخر کار ان کی سیکریٹی اور سیکریفائس رنگ لاتی ہے اور دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ شادی کا سین بھی بہت ایموشنل اور سکون بھرا ہوتا ہے، جہاں ان کی ساری سٹرگلز کا ایک خوبصورت انجام ملتا ہے۔ ان کی سٹوری ایک ہیپی اینڈنگ کے ساتھ کمپلیٹ ہوتی ہے جو صرف خوشی نہیں بلکہ ایک اسٹرانگ میسج بھی دیتی ہے۔ یہ لو سٹوری ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سمپل سچائی اور دل سے کی گئی محبت کبھی ضائع نہیں جاتی، چاہے راستے میں کتنی ہی مشکلیں کیوں نہ آئیں۔ اگر نیت صاف ہو اور پیار سچا ہو تو آخر میں محبت ہی جیت جاتی ہے۔ لاسٹ سین پوری سٹوری کا سب سے زیادہ ایموشنل اور ہارٹ ٹچنگ مومنٹ ہوتا ہے، جہاں احمد اور مہا وقت کے ایک خوبصورت ڈیر کو کمپلیٹ کرتے ہوئے واپس اسی جگہ آتے ہیں جہاں ان کی کہانی شروع ہوئی تھی۔ شام کا وقت ہوتا ہے، ہلکا سا سناٹا، ہلکا سا سن سیٹ، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے اور انوائرمنٹ میں ایک سکون سا فیل ہوتا ہے۔ وہی پرانی گلی، وہی روڈ، لیکن اس دفعہ سب کچھ الگ الگ لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ دونوں اب ایک رشتے کی گہرائی بدل چکی ہوتی ہے۔ پہلے یہ جگہ صرف ایک ایکسیڈنٹ کی یاد تھی لیکن اب یہ ان کی محبت کی پہلی نشانی بن چکی ہے۔ مہا ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس جگہ کو دیکھتی ہے، پھر احمد کی طرف دیکھ کر کہتی ہے، اگر اس دن میری سائیکل تم سے نہ ٹکراتی تو شاید ہماری کہانی کبھی شروع نہ ہوتی۔ اس کی آواز میں شکریہ بھی ہوتا ہے اور ایک ہلکا ایموشنل بھی۔ دونوں کے چہرے ایک پل کے لیے شاک ہو جاتے ہیں، پھر ہلکی سی جھجک کے ساتھ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں۔ احمد کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ہوتی ہے جبکہ مہا تھوڑی سی شرمندہ اور گھبرائی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ مومنٹ چھوٹا ضرور ہوتا ہے لیکن دونوں کے دل پر ایک ہلکا سا اثر چھوڑ جاتا ہے۔ لیکن احمد اور مہا کی محبت سچی ہوتی ہے اور وہ ہر مشکل کا آمنا سامنا کرتے ہیں، ایک دوسرے کا ٹرسٹ رکھتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ فیلنگز کو اور مضبوط بناتے ہیں۔ آخر کار ان کی سیکریٹی اور سیکریفائس رنگ لاتی ہے اور دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ شادی کا سین بھی بہت ایموشنل اور سکون بھرا ہوتا ہے، جہاں ان کی ساری سٹرگلز کا ایک خوبصورت انجام ملتا ہے۔ ان کی سٹوری ایک ہیپی اینڈنگ کے ساتھ کمپلیٹ ہوتی ہے جو صرف خوشی نہیں بلکہ ایک اسٹرانگ میسج بھی دیتی ہے۔ یہ لو سٹوری ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سمپل سچائی اور دل سے کی گئی محبت کبھی ضائع نہیں جاتی، چاہے راستے میں کتنی ہی مشکلیں کیوں نہ آئیں۔ اگر نیت صاف ہو اور پیار سچا ہو تو آخر میں محبت ہی جیت جاتی ہے۔ لاسٹ سین پوری سٹوری کا سب سے زیادہ ایموشنل اور ہارٹ ٹچنگ مومنٹ ہوتا ہے، جہاں احمد اور مہا وقت کے ایک خوبصورت
دیر کو کمپلیٹ کرتے ہوئے واپس اسی جگہ آتے ہیں جہاں ان کی کہانی شروع ہوئی تھی۔ شام کا وقت ہوتا ہے، ہلکا سا سناٹا، ہلکا سا سن سیٹ، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے اور انوائرمنٹ میں ایک سکون سا فیل ہوتا ہے۔ وہی پرانی گلی، وہی روڈ، لیکن اس دفعہ سب کچھ الگ الگ لگ رہا ہوتا ہے، کیونکہ دونوں اب ایک رشتے کی گہرائی بدل چکی ہوتی ہے۔ پہلے یہ جگہ صرف ایک ایکسیڈنٹ کی یاد تھی، لیکن اب یہ ان کی محبت کی پہلی نشانی بن چکی ہے۔ مہا ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس جگہ کو دیکھتی ہے، پھر احمد کی طرف دیکھ کر کہتی ہے، اگر اس دن میری سائیکل تم سے نہ ٹکراتی تو شاید ہماری کہانی کبھی شروع نہ ہوتی۔ اس کی آواز میں شکریہ بھی ہوتا ہے اور ایک ہلکا ایموشنل بھی ہے کہ پورا اسکرین سناٹا ہو جاتا ہے۔ اس میں کوئی بڑی ایکسپریشن نہیں، کوئی بڑا ڈرامہ نہیں، کوئی رونا دھونا نہیں، صرف ایک انسان جو اپنی پوری زندگی کی سب سے بڑی غلطی کو فائنلی ایکسیپٹ کر رہا ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے ہاتھوں سے انہیں نہیں پوچھتا۔ وہ آئرہ کی طرف دیکھتا ہے اور پھر سے آواز میں ایک ایسا درد جو دل توڑ دیتا ہے دوبارہ کہتا ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی، بہت زیادہ غلطی ہو گئی، میں نے تمہاری محبت کو، تمہاری عزت کو، تمہاری خوشیوں کو، سب کچھ کچل دیا۔ میں نے تمہیں اتنا درد دیا کہ اب شاید اس کا کوئی الٹ نہیں بچا۔ اس کی آواز میں وہ پرانا گھمنڈ بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے، صرف ایک ٹوٹا ہوا، مجبور اور سچا شوہر باقی رہ جاتا ہے۔ وہ اپنی ہاتھوں کو آئرہ کی طرف بڑھاتا ہے، لیکن اسے بیچ میں ہی روک لیتا ہے، جیسے خود کو احساس ہو گیا ہو کہ اس کا ہاتھ پکڑنے کا حق بھی باقی نہیں رہا۔ پھر وہ دھیرے سے بولتا ہے، آلموسٹ وسپر کی طرح، میں جانتا ہوں شاید بہت دیر ہو چکی ہے، تمہارا دل ٹوٹ چکا ہے، تمہارا ٹرسٹ ٹوٹ چکا ہے، اور میں وہ سب کچھ کھو چکا ہوں جو کبھی میرا تھا۔ اس ایک لائن کے بعد وہ پھر سے سر جھکا لیتا ہے، اس کے کندھے ہل رہے ہوتے ہیں۔ رونا نہیں، صرف ایک گہرا بے بس سلسلہ ہے جو اس کے اندر سے نکل رہا ہوتا ہے۔ یہ سمپل لائن، مجھ سے غلطی ہو گئی، پورے ڈرامے کا سب سے پاورفل اور ہارٹ بریکنگ بن جاتا ہے۔ اس بات میں کوئی بہانہ نہیں، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں، صرف سچا احساس ہے۔ یہ فیل ہوتا ہے کہ اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہے، لیکن شاید اب وقت گزر چکا ہے، اب معافی مانگنے کا کوئی مطلب نہیں بچا۔ آڈینس کو یہاں سب سے زیادہ درد اس بات کا ہوتا ہے کہ کامیاب بدل گیا ہے، لیکن اس کی بدلی ہوئی شخصیت کو آئرہ شاید کبھی ایکسیپٹ نہ کرے۔ یہ ریگریٹ اتنا گہرا ہوتا ہے کہ ریئل ہو۔ بہت سے لوگ اس سین کو دیکھنے کے بعد شاید اسکرین سے ہٹ جاتے ہوں۔ یہ سین اور بھی زیادہ ایموشنل اور ڈیٹیل ٹریکس سے کچھ اس طرح بنایا جا سکتا ہے۔ احمد اور مہا کی لو سٹوری ایپیسوڈ کا سب سے سافٹ اور دل کو چھو لینے والا حصہ ہوتی ہے۔ ان کی پہلی ملاقات کسی پلان ٹرک سے نہیں ہوتی، بلکہ ایک چھوٹے سے سائیکل ایکسیڈنٹ کے تھرو ہوتی ہے۔ مہا جلدی میں ہوتی ہے اور اچانک اس کی سائیکل احمد کے ساتھ ٹکرا جاتی ہے۔ احمد کے چہرے پر آگ سی جل رہی ہو۔ وہ اپنے ہاتھوں کو اپنی بیٹی کی طرف بڑھاتی ہے، جیسے اسے اپنے سینے سے لگا رہی ہو، اور بولتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ عورت کے لیے بیٹا ہونا ضروری ہے، سوسائٹی کہتی ہے کہ بیٹی بوجھ ہوتی ہے، لیکن میری دنیا تو میری بیٹی ہے۔ میں نے اپنی ہر خوشی، ہر نیند، ہر سپنا اس کے لیے چھوڑ دیا، اس کے لیے اپنی زندگی برباد ہونے دی، لیکن اسے کبھی بوجھ نہیں سمجھا۔ اگر دنیا مجھے جج کرنا چاہتی ہے تو کر لے، میں اپنی بیٹی کے بنا ایک پل بھی نہیں جی سکتی۔ اس مومنٹ میں مائرہ خان نے آئرہ کو ایک بالکل نئے روپ میں پریزنٹ کیا ہے۔ وہ اب صرف ٹوٹی ہوئی محبت کی عورت نہیں، بلکہ ایک مضبوط،
سخت اور بے انتہا پیار کرنے والی ماں کے روپ میں ابھر کر آتی ہے۔ اس کی باڈی لینگویج میں ایک الگ سی انرجی ہے، کندھے سیدھے، نظر امیدی نہیں بلکہ چیلنج بھری ہوئی، اور آواز میں وہ درد اب غصے اور ہمت میں بدل چکا ہوتا ہے۔ یہ سین صرف ایک ڈائلاگ نہیں بلکہ ایک پاورفل میسج ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ ایک ماں کا انکنڈیشنل لو کسی سوسائٹی کے پریشر، کسی رشتے کے ٹوٹنے اور کسی دھوکے سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ آئرا یہاں ایک آئیڈیل اسٹرانگ وومن آگ سی جل رہی ہو۔ وہ اپنے ہاتھوں کو اپنی بیٹی کی طرف بڑھاتی ہے جیسے اسے اپنے سینے سے لگا رہی ہو، اور بولتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ عورت کے لیے بیٹا ہونا ضروری ہے، سوسائٹی کہتی ہے کہ بیٹی بوجھ ہوتی ہے، لیکن میری دنیا تو میری بیٹی ہے۔ میں نے اپنی ہر خوشی، ہر نیند، ہر سپنا اس کے لیے چھوڑ دیا، اس کے لیے اپنی زندگی برباد ہونے دی، لیکن اسے کبھی بوجھ نہیں سمجھا۔ اگر دنیا مجھے جج کرنا چاہتی ہے تو کر لے، میں اپنی بیٹی کے بنا ایک پل بھی نہیں جی سکتی۔ اس مومنٹ میں ماہرہ خان نے آئرا کو ایک بالکل نئے روپ میں پریزنٹ کیا ہے۔ وہ اب صرف ٹوٹی ہوئی محبت کی عورت نہیں بلکہ ایک مضبوط، سخت اور بے انتہا پیار کرنے والی ماں کے روپ میں ابھر کر آتی ہے۔ اس کی باڈی لینگویج میں ایک الگ سی انرجی ہے، کندھے سیدھے، نظر امیدی نہیں بلکہ چیلنج بھری ہوئی، اور آواز میں وہ درد اب غصے اور ہمت میں بدل چکا ہوتا ہے۔ یہ سین صرف ایک ڈائلاگ نہیں بلکہ ایک پاورفل میسج ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ ایک ماں کا انکنڈیشنل لو کسی سوسائٹی کے پریشر، کسی رشتے کے ٹوٹنے اور کسی دھوکے سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ آئرا یہاں ایک آئیڈیل اسٹرانگ وومن طور پر سامنے آتی ہے، جو اپنی بیٹی کے لیے دنیا سے لڑنے کو تیار ہے، چاہے اسے کتنا بھی تنہا اور ٹوٹا ہوا کیوں نہ فیل ہو۔ اس ایک سین نے پورے ایپیسوڈ کو اور گہرائی دے دی ہے۔ کامیار بھی اس بات کو سن کر اور زیادہ ٹوٹ چکا ہے، کیونکہ وہ سمجھ جاتا ہے کہ اس نے صرف اپنی بیوی کا دل نہیں بلکہ اس کی ماں کا دل بھی توڑا ہے، جو اپنی بیٹی کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اس کے ترنت بعد ایپیسوڈ میں ایک اور بہت پاورفل اور دل کو چھو لینے والا سین آتا ہے، جب آئرا اپنے بیٹی کے لیے وہ مضبوطی والی بات کر چکی ہوتی ہے اور کمرے میں سناٹا چھا گیا ہوتا ہے۔ تب کیمرہ دھیرے سے کامیار کے فادر کی طرف گھومتا ہے۔ انکل کا چہرہ بہت سیریس اور اڑا ہوا ہے۔ وہ اپنی کرسی سے اٹھ کر کامیار کے پاس آتا ہے، جہاں کامیار ابھی بھی زمین پر بیٹھا اور سر جھکائے آنسو بہائے ہوئے ہے۔ انکل اپنا ہاتھ کامیار کے کندھے پر رکھے دھیرے سے کہتے ہیں، لیکن گہری آواز میں، بیٹا، اگر تم کسی پریشر میں ہو، اگر یہ رشتہ تم پر بوجھ بن گیا ہے تو واپس آ جاؤ، گھر واپس آ جاؤ۔ کامیار، تم کے لیے ہم سب ہیں یہاں، کوئی تمہیں جج نہیں کرے گا، کوئی تم پر الزام نہیں لگائے گا۔ کامیار یہ سن کر ایک دم سے شوک ہو جاتا ہے۔ اس کی آنکھیں پہلے جھڑتی ہیں، وہ جیسے اس نے اپنے فادر سے ایسی بات کبھی ایکسپیکٹ کی ہی نہیں۔ سر اٹھا کر اپنے فادر کی طرف دیکھتا ہے اور رونے والی آواز میں بولتا ہے، ابو۔ ہر چیز اتنی سمپل، اتنی ریئل اور اتنی پیور ہوتی ہے کہ ویورز کے دل میں ایک عجیب سی وارمتھ رہ جاتی ہے۔ یہ اینڈنگ صرف ایک لو سٹوری کا ختم نہیں ہوتی بلکہ ایک خوبصورت میسج بھی دیتی ہے کہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے لمحے جو اس وقت نارمل یا انسگنیفیکنٹ لگتے ہیں، وہی بعد میں سب سے بڑے خوشیوں کا سبب بن جاتے ہیں۔ اب اس سافٹ، پیسفل اور سیٹسفائنگ فیلنگ کے ساتھ سٹوری اپنے پرفیکٹ اینڈ تک پہنچ جاتی ہے۔ اوورآل اگر پورے ڈرامے کے ریویو کو تھوڑا اور ڈیپلی اور ڈیٹیل کے طریقے سے بیان کیا جائے تو یہ صرف ایک سمپل سٹوری نہیں بلکہ ایک ایموشنل جرنی لگتی ہے جو ویورز کو شروع سے اینڈ تک اپنے ساتھ باندھے رکھتی ہے۔ سب سے پہلے اگر سٹوری کی بات کریں تو وہ واقعی کافی سٹرانگ اور ویل
रिटर्न होती है। हर ट्विस्ट और हर टर्न नेचुरल फील होता है। कोई भी चीज़ ज़बरदस्ती या ओवर ड्रामेटिक नहीं लगती। कहानी धीरे धीरे बिल्ड होती है, जहाँ हर कैरेक्टर की अपनी इम्पोर्टेंस होती है और उनकी डिस्कशंस स्टोरी को आगे बढ़ाती है। ये कंसिस्टेंसी ही स्टोरी को इंगेजिंग बनाती है। एक्टिंग की तरफ आए तो परफॉर्मेंस वाकई आउटस्टैंडिंग होती है। अहमद और महा दोनों अपने कैरेक्टर्स को इतनी सिंसियरिटी से करते हैं कि उनकी खुशी, दर्द, कन्फ्यूजन और लव सब कुछ रियल लगता है। उनकी केमिस्ट्री इतनी नेचुरल होती है कि लगता है जैसे कोई स्क्रिप्टेड स्टोरी नहीं बल्कि रियल लाइफ के दो लोगों की कहानी हो। सपोर्टिंग कैरेक्टर्स भी अपना रोल परफेक्टली निभाते हैं, जिससे ओवरऑल ड्रामा और ज़्यादा इम्पैक्टफुल बन जाता है। इमोशंस की बात करें तो ये ड्रामा इस चीज़ में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आता है। हर इमोशनल सीन दिल को डायरेक्टली हिट करता है, चाहे वो छोटी छोटी खुशियाँ हो या बड़े से बड़ा दर्द का लम्हा ही क्यों ना हो। व्यूअर आसानी से कैरेक्टर के साथ कांटेक्ट कर लेता है और उनकी स्ट्रगल को फील कर लेता है। अगर आप एंडिंग की बात करें तो वो थोड़ी सी सैड ज़रूर होती है, लेकिन उसमें एक होप भी छुपी हुई होती है। ऐसा लगता है कि कहानी ख़त्म हो गई है, लेकिन उसका असर अभी भी दिल में ज़िंदा है। एंडिंग ये फील देती है कि ज़िंदगी हमेशा परफेक्ट नहीं होती, लेकिन फिर भी उसमें सीखने और आगे बढ़ने का एक रास्ता होता है। सबसे पावरफुल चीज़ ये है जो ड्रामा हमें सिखाता है, वो ये है कि मोहब्बत सिर्फ किसी को हासिल करने का नाम नहीं होता। असल मोहब्बत ट्रस्ट, रिस्पेक्ट और अंडरस्टैंडिंग का नाम है। अगर ये चीज़ें ना हो तो रिश्ता चाहे कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, टूट सकता है। और सबसे इमोशनल मैसेज ये होता है कि हर चीज़ का वक्त होता है, ख़ास तौर पर माफ़ी का। कभी कभी जब हम देर से रियलाइज़ करते हैं और माफ़ी मांगते हैं तो तब तक बहुत कुछ बदल चुका होता है। कुछ ज़ख्म ऐसे होते हैं जो सिर्फ सॉरी से ठीक नहीं होते। इसलिए ये ड्रामा सिर्फ एक लव स्टोरी नहीं बल्कि एक रियलिटी चेक भी है। हमें ये समझाने की कोशिश करता है कि रिश्ते निभाने के लिए सिर्फ प्यार नहीं बल्कि वक्त पर सही डिसीजन लेना भी ज़रूरी होता है। और शायद इसी वजह से ये ड्रामा ख़त्म होने के बाद भी दिल और दिमाग दोनों में एक गहरा असर छोड़ जाता है। एक ऐसी कहानी जो सिर्फ देखी नहीं बल्कि महसूस की जाती है। ये वीडियो सिर्फ रिव्यू, एनालिसिस और एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का मकसद सिर्फ ड्रामा की स्टोरी, कैरेक्टर, एक्टिंग और ओवरऑल प्रेजेंटेशन पर अपनी राय देना है, ना कि किसी भी तरह से असल कंटेंट को रिप्लेस करना या उसका नुकसान करना। ये वीडियो सिर्फ एक फन बेस्ड रिव्यू है जिसका मकसद ऑडियंस को इंगेज करना, उन तक अपनी ऑनेस्ट ओपिनियंस पहुंचाना और ड्रामा की पॉजिटिव एस्पेक्ट को हाईलाइट करना है। तो दोस्तों, आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। नेक्स्ट एपिसोड के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।